अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ और प्रोग्राम दुनिया के साथ में मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। प्रोग्राम में आज हमें ज़ाहिर है दुनिया भर से जो अहम खबरें हैं उनको प्रोग्राम का हिस्सा बनाना है, लेकिन सबसे पहले हमें बात करनी है जी पाकिस्तान के हवाले से। पाकिस्तान के हवाले से बात हमें इसलिए करनी है कि अहम शख्सियत अमरीकी अवानी नुमाइंदगान की जो मुस्लिम रुकन हैं इल्हान उमर, उनका 5 रोज़ा दौरा जो है पाकिस्तान का वो जारी है। आज उनके दौरे का पहला रोज़ था और उन्होंने पाकिस्तान की आला क़यादत से आज मुलाकातें की हैं। इल्हान उमर ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ, वज़ीर मुमलिकत हिना रब्बानी खर से अलग अलग मुलाकातें की हैं। ये कुछ उन्हीं मुलाकातों के मनाजिर जो हैं हम आपको आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। अच्छा नाज़रीन, कांग्रेस वुमेन ने वज़ीर आज़म से जब मुलाकात की तो इस मुलाकात के दौरान उनके अज़्म हिम्मत और सियासी जिद्दोजहद को उन्होंने सराहा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने मुलाकात के मौके पर कहा कि पाकिस्तान अमरीका के बाहमी एहतराम, एतमाद और मसावात पर मबनी दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद मजबूत बनाना चाहता है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत को बढ़ाने के लिए, सरमायाकारी के शोबों में ताउन को बढ़ाने के लिए इस मामले पर भी बात की। अमरीकी अवानी नुमाइंदगान के रुकन इल्हान उमर ने सदर पाकिस्तान से भी मीटिंग की और इस मौके पर उम्मीद जाहिर की कि अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर और मजबूत करने की बेपनाह सलाहियत मौजूद है। उन्होंने इस्लामोफोबिया के खिलाफ पाकिस्तान के मुस्बत किरदार को भी सराहा है। वज़ीर मुमलिकत हिना रब्बानी खर से जब इल्हान उमर ने मुलाकात की तो उसमें मकबूजा कश्मीर में 5 अगस्त 2019 के एक तरफा भारतीय इक़दाम के बाद मज़लूम कश्मीरियों की पुरजोर हिमायत और उनके हक़ में आवाज़ उठाने पर इल्हान उमर का शुक्रिया अदा किया गया हिना रब्बानी खर की जानिब से। अमरीकी अवानी नुमाइंदगान के रुकन इल्हान उमर के दौरे पाकिस्तान की पहले रोज़ की मुलाकातों और आइंदा की मसरूफियात से मुतालिक हम तफसीलात जान लेते हैं, डिटेल ले लेते हैं जी। हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर नमूद मुस्लिम मौजूद हैं, उनसे इस बारे में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नमूद। जी वालेकुम सलाम। नमूद बहुत शुक्रिया, पहले तो आप वक्त निकाल रहे हैं। नमूद ये फरमाइएगा, इल्हान उमर यहाँ पर मौजूद हैं, उनके आने से बहुत पहले से इत्तलात जब गर्दिश कर रही थी, उनके विज़िट के हवाले से बहुत सारी बातें की जा रही थी। आज़ाद कश्मीर उन्हें जाना है और हमें जितना कंसर्न था उनके विज़िट को लेकर उससे ज़्यादा कंसर्न हमें पड़ोसी मुल्क के अंदर दिखाई दिया। उस पर भी मैं आपसे आगे चल के बात करूँगी, लेकिन पहले ज़रा आज उनकी मसरूफियात क्या रही हैं, कुछ डिटेल्स मैंने दे दी हैं, कुछ प्लीज़ अगर आप शेयर कर सकें। देखिए, आज जैसे वो पहुंची है तो जाहिर है कि उनकी एक बड़ा मसरूफ दिन गुजरा है। इसमें ये जो डेमोक्रेटिक पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाली कांग्रेस की है इल्हान अब्दुल्ला उमर, इनकी मुलाकातें बड़ी जिसे कहेंगे कि पाकिस्तानी क़यादत से तकरीबन हर तरह की क़यादत से हुई है, जिसमें इनकी ईवान सदर में मुलाकात हुई, सदर मुमलिकत से मुलाकात हुई, वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई जिसका आपने जिक्र भी किया, फिर वज़ीर मुमलिकत खारजा अमूर की जो हैं उनसे आज हिना रब्बानी खर से भी इनकी मुलाकात हुई है। और इसके साथ साथ जो एक अहम अगर इसको मुलाकात को देखा जाए तो जो स्पीकर कौमी असम्बली राजा उनसे भी आज इनकी मुलाकात हुई। इस तमाम मुलाकातों में इसके साथ साथ जो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से भी इनकी आज मुलाकात हुई है। इन तमाम मुलाकातों में अगर देखा जाए तो एक बड़ी अहम चीज़ ये थी कि ख़ास तौर पर जो कि खारजा अमूर की वजारत में जो मुलाकात हुई वो बड़ी अहम थी, जिसमें हिना रब्बानी खर से की मुलाकात, जिसमें मुख्तलिफ शोबाजात में जो अमेरिका के साथ हमारे जो ताउन की चीज़ें, दो तरफा ताउन के जो मराहिल है उनको आगे बढ़ाने के लिए अज़म का इजहार किया गया। इसके साथ साथ मजलूम कश्मीरियों की पुरजोर हमायत पर इल्हान उमर का हर जगह पर ही ये कहा गया कि आपने एक अहम हर जगह पर एक आपकी जो आवाज़ है एक अहम आवाज़ है और दुनिया में उसको सराहा जा रहा है। ख़ास तौर पर ताल्लुकात के हवाले से अगर ये कहें कि वज़ीर मुमलिकत खारजा अमूर से जो मुलाकात है उसमें ज़ाहिर है कि एक मुतलका शोबे से मुलाकात होना और उसमें जो दो तरफा ताल्लुकात है उस पर बात करना बड़ा अहम था। ईवान सदर की मुलाकात देखने या वज़ीर आज़म की मुलाकात देखने, तो ये आज की जो मुलाकात है जिसे कहेंगे खासी अहम रही। उसके अलावा जो उनकी जो कौमी असम्बली के स्पीकर से मुलाकात होना और फिर ईवान नुमाइंदगान क्योंकि वो रह चुकी हैं, उसके साथ साथ कांग्रेस की रुकन है और उनका जो कंसर्न था वो यही था कि जो पार्लिमान है वो भी मिलकर काम कर सकती है दोनों मुल्कों के दरमियान, खास तौर पर क्योंकि इल्हान अब्दुल्ला उमर वो वाहिद जिसे कहेंगे कि एक अमेरिकन कांग्रेस की रुकन है कि जो हिजाब लेती हैं और इस्लामोफोबिया के हवाले से खास तौर पर और जो कश्मीर का जो इशू है उसमें जो कंसर्न है उनका वो काफ़ी ज़्यादा। मैं आपसे बात करना चाहूँगी, कश्मीर पर बहुत ज़्यादा इनकी तवज्जो भी रही है, कश्मीर के मामले में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट भी लेती हैं, अभी आज़ाद कश्मीर का दौरा भी कर रही होंगी। किस रोज़ इनका ये दौरा होने जा रहा है नमूद, अगर आपके पास कोई इत्तलात हों, कोई स्केड्यूल के बारे में आप हमें आगाह कर सकें। और फिर ज़रा ये भी फरमा दीजिएगा कि आपको नहीं लगता कि असल वजह जो है भारत के इनके इस दौरे पर भड़कने की
और जिस तरह से हिजान एक दिखाई देता है उनके मीडिया के अंदर इल्हान उमर के इस दौरे को लेकर, उसकी बेसिक वजह यही है, असल वजह उसकी यही है, बुनियादी वजह उसकी यही है कि इल्हान उमर जब वापस जाएंगी कश्मीरियों से बात करने के बाद, गुफ्तगू करने के बाद, हालात जानने के बाद, तो कश्मीर की आवाज़ जो है वो अमेरिका में जाके बुलंद करेंगी। यही नहीं है असल वजह नमूद मुस्लिम इनके इस दौरे पर इतनी कड़ी तनकीद की भारत की जानिब से? आसमा, पहली बात तो ये है कि अगर वो जैसे कभी कश्मीर नहीं भी आई थी तब भी उन्होंने खासतौर पे 2019 में जो उनके ट्वीट थे, जो समाजी राब्तों की वेबसाइट है उस पर जो उन्होंने कश्मीरियों के बारे में लिखा था, फिर खासतौर पर जो भारत की तरफ से एक गैर कानूनी गैर आईनी इकदाम किया गया था कश्मीरियों के हवाले से, उस पर उनका लिखा जाना और उस पर बात करना यकीन तो पहले ही बहुत अहम था। अब अमेरिका में एक होना एक ऐसी खातून का, इल्हान की जो बात कर रहा हूँ, कि जो खुद कैंपों में रहकर आई हैं और वो जो रेफ्यूजी कैंप में रही हैं और वहाँ पर उन्होंने देखा है कि किस तरीके से जो मुजालिम होते रहे। जाहिर है कि यही आवाज़ वो उठाती आई हैं। ये इनका 5 रोज़ का दौरा है पाकिस्तान का। जाहिर है 2 दिन हो गए और कल से वो यकीनी तौर पर सरकारी ओहदेदार की हैसियत से वो आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में जाएंगी, जहाँ पर उनका जो बुनियादी मकसद है वो कैंप्स हैं जहाँ पर जो कश्मीरी महाजरीन जहाँ पर रह रहे हैं, और उन्होंने उस चीज़ को देखना है और ये कोशिश करनी है उन्होंने कि किस तरीके से वो मज़ीद कश्मीरियों की मदद कर सके। उनके आने का मकसद भी यही था, क्योंकि जो कश्मीर के जो हालात है, ख़ासतौर पर जाहिर है कि जहाँ पर जो भारत जहाँ पे काबिज़ है वहाँ पर उनका जाना यकीनन एक मुश्किल काम था, लेकिन जहाँ पे उनका आना एक जिससे कहेंगे तकरीबन 2 से 3 माह से पहले इस दौरे के हवाले से काफ़ी चीज़ें तय हुई थी कि वो यहाँ पर आएंगी और कश्मीर से मिलेंगी, क्योंकि उन्होंने हमेशा हर उस तबके की बात कही है, हर उस पिसे हुए जो लोग हैं उनकी बात की है इन्होंने। जब ये इलेक्शन में थी तब भी इनका एक ही एजेंडा था, वहाँ पर भी यही वजह थी कि इलेक्शन में भी उन्होंने यही कहा था कि हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि हम देखें किस तरीके से प्रेस जो पीपल हैं, जो प्रेस नेशंस हैं, उनको किस तरीके से उनका हक दिलवाया जाए, और कश्मीर उनके एजेंडे पे सरे फहरिस्त है। यही वजह है कि वो कश्मीर के कल से दौरे वो लोग सरे फहरिस्त हैं जो इस्लाम से जिनका ताल्लुक है और बस इस्लामोफोबिया की वजह से कहीं ना कहीं निशाना बनाया जाता है। कश्मीरी चूँकि भारत जो है उसके मजालिम जारी हैं मकबूजा कश्मीर के अंदर, तो उनकी आवाज़ कोई और बुलंद करे ना करे, लेकिन जैसे कि आपने खुद बताया कि इल्हान उमर जो है उनकी आवाज़ बुलंद करती रही हैं, और अब कभी इम्कानात इस बात के भी हैं कि जब वो इन कैंपों में मौजूद मकबूजा कश्मीर के जो रिहायशी यहाँ पर पहुँचते हैं उनसे मुलाकात करेंगी तो ये आवाज़ और ज़्यादा बुलंद हो जाएगी जुल्म के ख़िलाफ़। बहुत शुक्रिया नमूद मुस्लिम, आप हमारे साथ मौजूद थे। हमारे सीनियर रिपोर्टर जी हमें आगाह कर रहे थे इल्हान उमर के इस दौरे के हवाले से। कुछ मुलाकातें वो कर चुकी हैं, कुछ आइंदा 4 रोज़ में मुलाकातें करनी है, क्योंकि उनका ये 5 रोज़ा दौरा है। अहम शख्सियात से आज भी वो मिली हैं, अहम शख्सियात से आइंदा भी वो मुलाकातें कर रही होंगी, लेकिन ख़ास नज़र जो इंटरनेशनल मीडिया भी रखे हुए है वो है उनके दौरा आज़ाद कश्मीर के हवाले से, जहाँ वो मकबूजा कश्मीर के जो लोग हैं जो यहाँ पर पहुँचे हैं, भारत के जुल्म सितम से तंग होकर मुख्तलिफ कैंप्स के अंदर रह रहे हैं, उनसे वो मुलाकात करेंगे और फिर वापस जब वो अमेरिका जाएंगी तो उस पर यकीनन बेहतर तौर पर दुनिया को आगाह कर पाएंगी। और इसी पर हम देख रहे हैं कि भारत पे इस वक्त बहुत ज़्यादा टेंशन जो है वो भारत के अंदर दिखाई देती है। बहरहाल जी, प्रोग्राम में अब हम एक और जगह की बात कर लेते हैं जहां टेंशन बहुत अरसे से क्रिएट हो रही थी और फिर उस टेंशन के बाद हमने देखा कि जंग का आगाज़ हो गया। मैं बात कर रही हूँ यूक्रेन की, जहाँ रूस यूक्रेन जंग से मुतालिक हमें आपको बताना यह है कि मॉस्को अफवाज ने यूक्रेन पर ताज़ा हमलों के बाद जो मशरकी यूक्रेन का शहर है क्रिमिना उस पर कब्जा कर लिया है। उसके बाद यूक्रेन की फ़ौज शहर से बाहर निकल गई है। इतलात हमारे पास ये आ रही हैं कि क्रिमिना के गवर्नर ने शहर पर रूसी फ़ौज के कब्जे की तस्दीक भी कर दी है। दूसरी तरफ रूस की जानिब से यूक्रेन के अहम स्ट्रेटेजिक शहर मारियोपोल में यूक्रेनी अफवाज को हथियार डालने के लिए दी गई जो डेडलाइन थी वो ख़त्म हो गई है। वेट किया जा रहा है कि अब डेडलाइन ख़त्म होने के बाद क्या किया जाता है रूस की जानिब से। बहरहाल जो मशरकी यूक्रेनी इलाके हैं वहाँ आइंदा दिनों में शदीद लड़ाई का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। रूसी वज़ीर ख़ारिजा ने एक इंटरव्यू दिया है। इस इंटरव्यू में उन्होंने इस लड़ाई को कीव के साथ तनाज़े का अहम मरहला करार दिया है। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की का कहना इस सारे मामले पर यह है कि रवां हफ्ते के आगाज़ से ही मशरकी यूक्रेन में बड़े फ़ौजी हमलों का आगाज़ हो चुका है। मशरकी यूक्रेन इस वक्त बहुत ज़्यादा खबरों में है, बहुत ज़्यादा चर्चा में है।
اور یہاں ہمیں پروگرام میں آپ کو یہ بتانا ہے کہ عالمی خبر رساں ادارہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ اقوام متحدہ کے جو سیکرٹری جنرل ہیں انہوں نے ایک بار پھر روس سے جنگ بندی کی اپیل البتہ ضرور کر دی ہے، لیکن کرملن نے تصدیق کیا ہے کہ ماسکو نے مذاکراتی مرحلے کے دائرہ کار میں ایک دستاویز جو ہے وہ یوکرین بھیج دی ہے۔ گیند جو ہے اب بال جو ہے وہ اب ان کے کورٹ میں ہے، یعنی یوکرین کے کورٹ میں ہے، یہ رشیا کی جانب سے کہا جا رہا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ ہم یوکرین انتظامیہ کے جواب کے منتظر ہیں۔ صدر زیلنسکی نے کرملن کے دعوے پر رد عمل دیا ہے اور کہنا ان کا یہ ہے کہ ایسی تو کوئی دستاویز آئی نہیں ہے، ہمارے پاس تو کوئی ایسے ڈاکومنٹ نہیں آیا ہے، اس کے بارے میں صرف سنا گیا ہے اور یہ دعویٰ جو ہے کرملن کر رہا ہے، ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں پہنچی ہے۔ اس کے علاوہ الجزیرہ ٹی وی کیا رپورٹ کر رہا ہے یہ بھی آپ کو بتائے دیتے ہیں۔ الجزیرہ کی جو رپورٹ ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ روس نے بین البراعظمی جو بیلسٹک میسائل ہے اس کا تجربہ کیا ہے، اور صدر ولادیمیر پوٹن کا اس بارے میں کہنا یہ ہے کہ اسٹریٹجک ہتھیار بڑھتے خطرات سے نمٹنے میں انہیں بہت زیادہ مدد دے گا۔ وہ تو اس کو اچھا قرار دے رہے ہیں، ظاہر ہے اپنے مفادات کے حوالے سے اگر وہ بات کر رہے ہیں، لیکن باقی جگہوں سے اس پر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے۔ بہرحال یہ جو جنگ ہے یوکرین اور رشیا کے درمیان یہ 56ویں روز میں داخل ہو چکی ہے۔ کتنا اس میں اب تک نقصان ہو چکا ہے اور یہ جو بین البراعظمی میسائل کا تجربہ کیا گیا ہے اس پر رشیا کا کیا موقف ہے، یوکرین کیا کہتا ہے، باقی ممالک اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، خاص طور پر وہ ممالک جو یوکرین کے بہت زیادہ اگینسٹ ہمیں بہت سارے معاملات پر دکھائی دیتے ہیں۔ پہلے اس بارے میں آپ کو ایک رپورٹ دکھا دیتے ہیں، پھر حسن عبداللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ان سے بھی بات کر لیں گے۔ روس یوکرین جنگ 56ویں روز میں داخل ہو چکی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق روسی افواج نے یوکرین پر تازہ حملوں کے بعد مشرقی یوکرین کے شہر کرمنا پر قبضہ کر لیا، جس کے بعد یوکرین کی فوج شہر سے باہر نکل گئی ہے۔ کرمنا کے گورنر نے شہر پر روسی فوجی قبضے کی تصدیق کی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق روسی حملے سے پہلے یوکرین کے مشرقی شہر کرمنا کی آبادی 18,000 تھی، جبکہ مشرقی یوکرین پر ڈنباس کے علاقے میں تازہ روسی حملے کے بعد کرمنا روس کے قبضے میں آنے والا پہلا شہر ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے TRT نے رپورٹ کیا کہ روس نے یوکرین کے مشرقی علاقے میں فضائی حملے شروع کر دیے ہیں۔ روسی وزارت دفاع نے بتایا کہ فضائی کارروائی میں 60 عسکری اثاثوں کو نشانہ بنایا، جس میں مشرقی محاذ کے قصبے بھی شامل ہیں۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا کہنا ہے کہ ماسکو مشرقی یوکرین کو آزاد کرنا چاہتا ہے، لیکن مغربی طاقتوں پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ وہ کیف کو اسلحے فراہم کرتے ہوئے فوجی کارروائیوں میں شامل ہو رہا ہے۔ ماسکو عوامی جمہوری ریاستیں ڈینیسک اور لوہانسک کو آزاد کرنے کے اپنے منصوبے پر بتدریج عمل درآمد کر رہے ہیں۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کے مطابق روس نے رواں ہفتے سے مشرقی یوکرین میں بڑے فوجی حملوں کا آغاز کر دیا ہے۔ روسی افواج نے مشرقی ڈنباس پر قبضے کے لیے وہاں مختلف شہروں پر راکٹ حملوں کے علاوہ توپوں سے گولہ باری بھی کی۔ انہوں نے الزام لگایا کہ یوکرینی فریق مذاکراتی موقف کو مسلسل تبدیل کر رہا ہے اور یہ صورتحال مذاکرات پر منفی اثرات مرتب کر رہی ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے ایک بار پھر روس سے جنگ بندی کی اپیل کر دی ہے۔ اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹر میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے انطونیو گوتریس نے کہا کہ یوکرین اس وقت 15 ملین سے زیادہ لوگوں کو انسانی امداد کی ضرورت ہے اور یہ تعداد بڑھ کر 15.7 ملین تک پہنچنے کا خدشہ ہے۔ انسانی بنیادوں پر جنگ بندی ضروری ہے تاکہ یوکرینی شہریوں کا انخلاء کیا جا سکے اور انہیں امداد فراہم کی جا سکے۔ یورپی کونسل کے سربراہ نے کیف کا دورہ کیا۔ صدر زیلنسکی کے ساتھ ملاقات میں روس کے خلاف پابندیوں، یوکرین کے لیے دفاعی اور مالی معاونت اور یورپی یونین میں شمولیت کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن اور کئی دیگر مغربی ممالک کے رہنماؤں نے یوکرین کی جنگ کی وجہ سے روس پر موجودہ دباؤ مزید بڑھانے سے متعلق تبادلہ خیال کیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق اس دوران یہ گفتگو بھی کی گئی کہ روس کو بین الاقوامی سطح پر زیادہ سے زیادہ الگ تھلگ کیسے کیا جا سکتا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق روس نے نئے بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے۔ میزائل ملک کے شمال مغرب میں داغا اور اپنے ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ صدر ولادیمیر پوٹن نے طنز کیا کہ یہ اسٹریٹجک ہتھیار ان لوگوں کے لیے سوچنے کی ایک غذا فراہم کرے گا جو روس کو دھمکی دینے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ بالکل جی، صفاتی نامہ نگار TRT ورلڈ سے وابستہ ہیں حسن عبداللہ صاحب اس وقت مجھے جوائن کر رہے ہیں، اور اہم بات یہ ہے آج ان سے گفتگو سے پہلے جو مجھے آپ کو بتانی ہے کہ یہ اس وقت یوکرین کے اندر موجود ہیں۔ حسن عبداللہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ پہلے تو حسن عبداللہ صاحب اگر آپ تک میری آواز آ رہی ہو، مجھے سن پا رہے ہوں تو پلیز مجھے پہلے میں یہ چاہوں گی کہ جو اس وقت آپ وہاں دیکھ رہے ہیں یوکرین کے اندر مناظر،
जब से आप रिपोर्टिंग के लिए यहाँ पर पहुंचे हैं, जो कुछ आपने देखा है, अगर आप प्लीज उस पर ब्रीफ कर सकें हमें। जी बिल्कुल, इस वक्त तो मैं लिवीव में मौजूद हूँ। ये यूक्रेन के मगरब में शहर वाक़ है। तकरीबन 2 रोज़ कबल यहाँ पर भी रूस ने 4 मिसाइल दागे थे जो 3 अस्करी तनसीबात पर लगे और एक टायर शॉप और गाड़ियों का शोरूम तो वहाँ पर लगे। उसमें तकरीबन 6 हलाकतें और 1 दर्जन के करीब लोग ज़ख्मी हुए थे, उनमें एक बच्चा भी शामिल था। यहाँ पर मगरब के जो इलाका है यानी यूक्रेन, मगरबी यूक्रेन, वहाँ पर फ़िलहाल इतने हमले नहीं हुए। इस वक्त जो रूस की तवज्जो है वो मशरक़ी इलाकों में मरकूज़ है। जी, तो बुनियादी तौर पर मशरक़ी इलाकों में एक क्रेसेंट शेप यानी खार्किव के इलाके से लेकर आप जुनूब में जाएं तो जो खैरसन का इलाका है ये वो पट्टी है जिस पे रूस अपना कब्जा मुस्तहकम करना चाहता है। उससे उसको क्राइमिया तक जो है वो एक लैंड एक्सेस भी मिल जाएगा। अच्छा ठीक है, ये तो आपने बताया, लेकिन आप जब यहाँ पर पहुँचे हैं, मगरबी इलाकों की आप बात कर रहे हैं, मशरक़ी इलाकों का आप कह रहे हैं कि वो उन पर ज़्यादा तवज्जो है। मैं ये चाहूँगी कि थोड़ा हमारे देखने वालों को ज़रा अगर आप समझा सकें कि क्यों मशरक़ी इलाके जो हैं वो रशिया के लिए इतने ज़्यादा अहम तस्वुर किए जा रहे हैं ख़ुद रशिया की जानिब से। और दूसरा ये कि जो मनाजिर हम वहाँ से देख रहे हैं, बहुत सारे मनाजिर ज़ाहिर हैं हम कुछ पॉलिसीज़ की वजह से अपने देखने वालों से शेयर नहीं कर सकते हैं। कुछ ऐसे मनाजिर हो सकते हैं जो लोग देख भी नहीं सकते हैं। डेड बॉडीज़ दिखाई देती हैं मुख्तलिफ़ इलाकों के अंदर, इनमें बच्चों की बॉडीज़ भी मौजूद हैं, कुछ बुज़ुर्ग हैं, उनकी हलाकतें भी हो रही हैं। तो जो ये ख़बरें आ रही हैं कि चुन चुन कर कहीं ना कहीं ख़ास तौर पर जो मशरक़ी यूक्रेन है उसके अंदर जो शहरी आबादियाँ हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है, ना कि ये यूक्रेन की फ़ौज को हमले किए जा रहे हैं या उनको पसपा करने के लिए, उनको शिकस्त देने के लिए, बल्कि शहरी इलाकों को निशाना बनाया जा रहा है। तो आप भी ऐसा देख रहे हैं अब्दुल्ला, वहाँ पर ऐसी सूरत हाल है हसन? जी बिल्कुल, देखिए जहाँ तक आपके सवाल का दूसरा हिस्सा है तो ये तो रूस की पॉलिसी का हिस्सा रहा है बहुत यानी तवील अरसे से। शाम में भी हमने देखा कि रूस ने इनडिस्क्रिमिनेटली शहरियों को निशाना बनाया, जो नॉन कॉम्बैटेंट्स थे उनको निशाना बनाया। उससे पहले अफगानिस्तान में भी जब यूएसएसआर ने हमला किया था तो उसने यही पॉलिसी अपनाई थी, स्कॉच्ड अर्थ पॉलिसी। जहाँ तक आपके सवाल का पहला हिस्सा है कि इसकी वजूहात क्या हैं, खासकर मशरक़ी इलाकों में रूस को इतनी क्या दिलचस्पी है, तो देखिए यहाँ पर मुख्तलिफ वजूहात हैं, यानी बाज़ नज़रियाती वजूहात हैं। मिसाल के तौर पर रूस में जो उनके रूलिंग एलीट है उसमें एक ख़ास जहनीत पाई जाती है जो यूक्रेन को एक आज़ाद रियासत तक नहीं मानते। वो ये कहते हैं कि ये रूस का हिस्सा है बुनियादी तौर पर। तो ये तो एक बाज़ लोग हो गए जिनका एक नज़रियाती मौक़िफ़ है, लेकिन सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ प्रैग्मेटिक इंटरेस्ट हैं रूस के जो इस यानी यूक्रेन से। अच्छा हसन, ये जो इत्तलात आ रही हैं कि जी मारियोपोल के अंदर, हसन आप लाइन पर हैं? दोबारा से जी हम रब्ता करने की कोशिश करते हैं। हसन अब्दुल्ला बड़ी अहम हमें वहाँ से ख़बरें जो हैं वो शेयर कर रहे हैं, क्योंकि वो इस वक्त वहाँ यूक्रेन के अंदर मौजूद हैं, गो के मशरक़ी इलाके में नहीं हैं, मगरबी इलाके में हैं। लेकिन कहना उनका यही है कि मशरक़ी इलाके ख़ास तौर पर हदफ हैं रशिया का, क्योंकि रशिया को ये लगता है कि ख़ास तौर पर जो मशरक़ी इलाकों के अंदर, मशरक़ी यूक्रेन के अंदर जो इलाके हैं वो रूस का अपना हिस्सा हैं, वो उन पर हक़ समझता है, इसलिए वो वहाँ निशाना बना रहा है। और एक और पॉलिसी जिस पर बहुत ज़्यादा कड़ी तनकीद भी की जाती रही है रशिया को लेकर, वो ये कि शहरी इलाकों को, जो आबाद इलाके हैं जहाँ आवाम बसते हैं, उनको निशाना बनाया जा रहा है, ना कि वहाँ पर जहाँ पर फ़ौजी मौजूद हैं उनसे मुकाबला करने के लिए वो उनकी इतनी ज़्यादा तरजीह नहीं है। इसीलिए यहाँ पर जो शहरी नुकसान है, जो आवाम का नुकसान है वो ज़्यादा हो रहा है। फ़ौजी का नुकसान इतना ज़्यादा हो रहा हो नहीं हो रहा हो यूक्रेन का, उससे बहुत ज़्यादा कहीं शहरी जो हैं वो अताप का इस वक्त शिकार दिखाई देते हैं रशिया की जानिब से। ये जो भी अटैक्स किए जा रहे हैं, 56वें रोज़ में ये जंग दाखिल हो चुकी है। ये जो बैनुल बर आज़मी मिसाइल का तजुर्बा किया गया है रशिया की जानिब से, इस पर भी बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही है, लेकिन दिखाई ऐसा देता है कि रशिया किसी की भी तनकीद को खातिर में लाने को तैयार नहीं है। जितनी ज़्यादा उस पर पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं उसका रवैया जो है वो उतना ज़्यादा जारहाना होता चला जा रहा है। कोशिश करेंगे जी रब्ता करें। हसन साहब हैं हमारे साथ लाइन पे? हसन साहब आवाज़ आ रही है आप तक मेरी? जी बिल्कुल, आपकी आवाज़ आ रही है। अच्छा सॉरी हसन, बड़ी अहम इंफॉर्मेशन आप शेयर कर रहे थे, राब्ता डिस्कनेक्ट हुआ, मुनक़ता हुआ। बात आप कर रहे थे मशरक़ी इलाकों के हवाले से, तो मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा मैं एक और क्वेश्चन अगर इसमें ऐड कर दूँ कि ये जो मारियोपोल में यूक्रेनी अफवाज को हथियार डालने के लिए एक डेडलाइन दी गई थी, वो तो आज ख़त्म हो गई, तो आप फिर रशिया की तरफ से क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है, क्या हिकमत अमली हो सकती है अगर हथियार नहीं डालेंगे? अब क्या ताबड़तोड़ हमले होते हुए हम देखेंगे मारियोपोल के ऊपर?
دیکھیں گزشتہ 3 روز سے جو ہیومینیٹیرین کوریڈورز ہیں وہ کام نہیں کر رہے تھے. اس کا یہ مطلب ہے کہ جو لوگ وہاں پر پھنسے ہوئے تھے, جو عام شہری, ان کو وہاں سے نکالا نہیں جا سک رہا تھا. تقریباً جو خاص کر اسٹیل پلانٹ کا علاقہ ہے وہاں پر 1000 کے قریب شہری موجود ہیں, ان میں بوڑھے لوگ, خواتین, بچے شامل ہیں. آج یہ بات طے ہوئی تھی کہ ان کو وہاں سے نکالا جائے گا, لیکن روس نے سرنگیں بھی بہت زیادہ بچھائی ہوئی ہیں راستے میں, تو اس طرح کے بھی چیلنجز کا سامنا ہے. جہاں تک وہ ڈیڈ لائن تھی, تو ڈیڈ لائن تو روس اس سے پہلے بھی دے چکا ہے. یوکرینین جو سائڈ ہے اس کا یہ موقف ہے کہ وہ ہتھیار نہیں ڈالیں گے اور لڑتے رہیں گے, لیکن ظاہر ہے ان کے جو گولیاں ہیں وہ بھی ختم ہو رہی ہیں, ان کی جو دیگر سپلائی ہے وہ ختم ہو رہی ہے. اور اگر آپ نقشہ دیکھیں, جغرافیہ دیکھیں اس علاقے کا, تو چاروں طرف سے یہ وہ علاقہ ہے جو روس کے زیر کنٹرول ہے. تو یہاں پر کسی قسم کی ری انفورسمنٹ نہیں جا سکتی, بالکل گھیرے میں ہے, اور یہاں پر کسی قسم کی ری انفورسمنٹس جو ہیں وہ یوکرینین سائڈ سے نہیں جا سکتی. اچھا, تو یہ جو اس سارے معاملے میں, اس سارے اتنے خراب حالات کے اندر ایک دستاویز کی بات کی جا رہی ہے. آئی نو مجھے پروڈیوسر کی جانب سے بھی یہ کہا گیا تھا کہ آپ چونکہ وہاں پر موجود ہیں تو زیادہ سے زیادہ کوشش کی جائے علاقے کی صورتحال جاننے کی, لیکن ظاہر ہے آپ اتنے باخبر نامہ نگار ہیں, تو آپ کے علم میں ہوگا کہ یہ جو ایک دستاویز کی بات کی جا رہی ہے رشیا کی جانب سے کہ جی ہم نے یوکرین کو بھجوا دی ہے, اب جو بال ہے وہ ان کی کورٹ میں ہے, ان کو فیصلہ کرنا ہے. تو اس بارے میں یوکرین نے تو صاف کہہ دیا کہ ہمارے پاس تو کوئی ایسی چیز پہنچی نہیں ہے. آپ کے پاس حسن اگر کوئی معلومات ہوں اس بارے میں شیئر کر سکیں آپ. جی بالکل, دیکھیں جب یہ ٹیکنیکل لیول پہ مذاکرات شروع ہوئے تھے تو اس وقت ہی یہ آپ کو یاد ہوگا کہ روس نے شروع میں جو مطالبات اپنے سامنے رکھے تھے, اس نے کہا تھا کہ اس کو یہ ضمانت چاہیے کہ یوکرین نیٹو کا حصہ نہیں بنے گا, بعض سیکیورٹی گارنٹیز اس کو درکار تھی. اس کے بعد اس نے کہا تھا کہ ڈی نازیفیکیشن کا ایجنڈا, ڈی ملٹرائزیشن, اس طرح کا. تو روس کے جو مطالبات ہیں وہ بدلتے رہے, خاص کر جب کیف سے روسی افواج کو ودرا کرنا پڑا تو اس کے بعد سے آپ اگر جو رشین سٹیٹمنٹس ہیں ان کو دیکھیں تو وہ موقف بدل گیا ہے. تو یہ کن دستاویزات کی بات ہو رہی ہے, یہ سب سے پہلے تو واضح کرنا پڑے گا, کیونکہ جو روس کی اپنی ڈیمانڈس تھیں, اگر آپ پیوٹن صاحب کے تازہ سٹیٹمنٹس دیکھیں, اگر آپ سرگی لیوروو ان کے وزیر خارجہ کے تازہ سٹیٹمنٹس دیکھیں, تو اس میں اب وہ ڈی نازیفیکیشن تک کی بات نہیں کر رہے ہیں. اب وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ ڈونباس میں جو رشین انٹرسٹ ہے اس کو وہ محفوظ بنائیں گے. یوکرینین سائڈ یہ کہہ رہی ہے کہ جب تک ہیومینیٹیرین کوریڈورز اب قائم نہیں ہوتے, اور اب کیونکہ ان کو مغرب سے بہت زیادہ حمایت حاصل ہو رہی ہے, بہت زیادہ ہتھیار بھی آ رہے ہیں, تو اب یوکرین کا جو اسٹریٹجک کیلکولس ہے وہ بھی تبدیل ہو گیا ہے. اب وہ یہ ضرورت محسوس نہیں کرتے کہ روس کے ساتھ بہت زیادہ کمپرومائز کریں. یعنی جب یعنی اگر آپ 24 فروری کے بعد, ایک ہفتے بعد کی بات کریں, تو اس وقت یوکرین یعنی اس کی جو صورتحال تھی, جو اس کا اسٹریٹجک کیلکولس تھا, وہ یہ سوچ رہا تھا کہ شاید کمپرومائز کرنا پڑے, کیونکہ روس کی پلاننگ بظاہر یہ تھی کہ ایک ہفتے کے اندر اندر وہ کیف پہ بھی قبضہ جما لیتا, لیکن ایسا نہیں ہو پایا, روس کو وہاں سے وڈرا کرنا پڑا. اب یوکرین یہ دیکھ رہا ہے کہ اس کو کمپرومائز کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ جس نوعیت کی اس کو انٹرنیشنل سپورٹ مل رہی ہے, پولیٹیکل لیجیٹیمیسی سے لے کر جو ویپنز سپورٹ ان کو آ رہی ہے. آج ہی اعلان ہوا ہے یہاں پہ وزارت دفاع کی طرف سے کہ انٹرمیڈیٹ اور لانگ رینج میسائلز جو ہیں وہ موصول ہونا شروع ہو گئے ہیں, ایئر ڈیفنس سسٹمز ان کو ملنا شروع ہو گئے ہیں. تو اب یوکرین کو ضرورت محسوس نہیں ہو رہی کہ وہ اس نوعیت کا کمپرومائز کریں روس کے ساتھ. روس اقتصادی طور پر بہت شدید مشکلات سے دوچار ہے, لیجیٹیمیسی پر سوالات اٹھ رہے ہیں. خود اگر آپ ڈومیسٹک صورتحال دیکھیں, ڈومیسٹک لینڈسکیپ روس کا, تو وہ حسن عبداللہ صاحب کہ یہ جس طرح کی مدد اب ملنا شروع ہو گئی ہے, تو یوکرین کہیں نہ کہیں اتنی پاور میں آ چکا ہے کہ وہ رشیا کا مقابلہ کر سکے, کیونکہ ہم یہاں جب پاکستان میں بیٹھ کر یہ بات کر رہے ہیں تو روس جتنی بڑی پاور ہے اس کے مقابلے میں تو یہی کہا جا رہا ہے, یہاں پر بھی دیگر ممالک میں بھی یہ بات کی جا رہی ہے, بہت سے تجزیہ کار یہ کہتے دکھائی دے رہے ہیں کہ روس کے آگے تو یوکرین کچھ بھی نہیں ہے. سمجھا یہ جا رہا تھا, جس طرح سے آپ نے خود فرمایا کہ روس بھی سمجھ رہا تھا کہ ایک ہفتے کے اندر یہ سارا معاملہ بس چوپٹ ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا, روس کو اپنے مفادات جو ہیں وہ حاصل ہو جائیں گے, کیونکہ یوکرین کی تو کوئی پاور ہی نہیں, کوئی طاقت ہی نہیں ہے اس کے آگے. تو سر پھر یہ ایک دم سے پانسا اب جو پلٹ رہا ہے, تو پھر ہم یہ سمجھیں کہ یہ معاملہ اور لمبا چل سکتا ہے. میں اس جنگ کی بات کر رہی ہوں, یہ اور طول پکڑے گی. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ روس کے جو عزائم تھے, اب روس کو خود یہ واضح ہو گیا کہ وہ اس نے اسٹریٹجک بلنڈرز کیے, ٹیکٹیکل بلنڈرز ہوئے. ری انفورسمنٹ سے لے کر ری فیولنگ کا جو معاملہ تھا, اس میں جسے کہتے ہیں کہ ہیڈز رولڈ, کہ جو ان کے بڑے بڑے فوج میں جو
کمانڈرز تھے ان کو پیوٹن نے فارغ کر دیا ان پر ذمہ داری عائد کر کے کہ وہ اس کے ذمہ دار تھے اس ناکامی کے. جو روس کے اسٹیٹڈ آبجیکٹیوز ہیں وہ بھی اب تبدیل ہو گئے. پہلے جو ریٹرک تھا وہ ڈی نازیفیکیشن اور سیکیورٹی گارنٹیز اس طرح کی جو بات تھی اب وہ نہیں ہو رہی. اب صرف وہ ڈون باس کی بات کریں کہ ڈون باس میں جو رشین انٹرسٹ ہے ان کو پروٹیکٹ کیا جائے, رشین لینگویج کو بطور ایک آفیشیل لینگویج بھی تسلیم کیا جائے. بیسکلی فیس سیونگ ان کو درکار ہے اب روس کو. اکنامکلی روس کی یہ حالت نہیں ہے. دیکھیں ہم اصل میں نا بہت سے اکثر خیالی پلاؤ لے کر ساتھ چل رہے ہوتے ہیں اور جو ریال پالیٹک ہے اس کے جو تقاضے ہیں ان کو ہم سامنے نہیں رکھ رہے ہوتے. ہمارے بالخصوص پاکستان میں, ظاہر ہے میرا بھی اصل میں پاکستان سے تعلق ہے, ہم اکثر گہرائی میں معاملے کی جانے کے بجائے ایک ہمارے خیالات یعنی کچھ خیالی تصورات ہیں مختلف ممالک کو لے کر, وہ لے کر ہم چل رہے ہوتے ہیں. روس کو لے کر بھی ہمارے پرسیپشنز کچھ اس طرح کے تھے, لیکن حقائق بہت مختلف ہیں اور روس اس وقت ثابت ہو رہے ہیں. بہت ساری ایسی چیزیں جو ہیں وہ مسکنسیپشن ہی ثابت ہو رہی ہیں. بہت شکریہ حسن عبداللہ. آئی وش ہم اور بات کر سکتے, وقت کی ہمارے پاس قلت ہے. ریکویسٹ میں آپ سے یہ کروں گی, میرے پروڈیوسر پلیز جب بھی آپ سے رابطہ کریں, آپ چونکہ یوکرین میں موجود ہیں, پلیز ہمارے لیے ٹائم ضرور آپ اسپیئر کیجیے گا, ہمیں آگاہ کرتے رہیے گا. اسی طرح سے آج کے لیے بہت نوازش آپ نے وقت نکالا. آئی انڈرسٹینڈ کہ کتنا مشکل ہو جاتا ہے جب آپ اس ایسے علاقوں سے, جنگ زدہ علاقوں سے رپورٹنگ کر رہے ہوتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال بھی رکھیے گا اینڈ وی ہوپ جلد آپ سے دوبارہ بات ہو رہی ہوگی, آپ سے اس بارے میں ہم اپڈیٹ لے رہے ہوں گے. بہت شکریہ جی. حسن عبداللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سفارتی نامہ نگار TRT ورلڈ سے وابستہ, یوکرین کی صورتحال سے براہ راست یوکرین سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. اچھا جی, جب یوکرین جنگ کی بات ہو رہی ہے تو یہاں پر ہم نے آپ کو بتایا کہ بین البر اعظمی جو میسائل ہے وہ روس کی جانب سے اس کا تجربہ کیا گیا ہے, اور بھی کچھ ایسے میسائلز ہیں جن کے تجربات کیے جا رہے ہیں, لیکن اب امریکہ کو ان پر اعتراضات ہو رہے ہیں. یہ کون سے میسائل ہیں یہ ہمیں آپ کو بتانا ہے. خبر یہ ہے کہ امریکہ نے اینٹی سیٹلائٹ میسائل تجربات پر پابندی کا اعلان کر دیا ہے. اچھا ناظرین, امریکہ کی جانب سے یہ جو پابندی ہے اس کا مقصد خلا میں فوجی کارروائی کے لیے جو نئے اصول ہیں وہ متعارف کرانا ہے. عالمی خبر رساں ادارہ رپورٹ یہ کر رہا ہے کہ گزشتہ برس نومبر میں روس نے سوویت دور کے ایک ناکارہ سیٹلائٹ کو تباہ کرنے کے لیے ایک میسائل داغا تھا, جس کے بعد اینٹی سیٹلائٹ میسائلز کا معاملہ ہنگامی بنیادوں پر اٹھایا گیا تھا. روس نے یہ تجربہ اس وقت کیا تھا جب وہ یوکرین پر حملے کے لیے اپنی فوج کو جمع کر رہا تھا, لیکن امریکی نائب صدر کیملا ہیرس نے کیلیفورنیا میں ایک اسپیس فورس اسٹیشن پر منعقدہ تقریب کے دوران اینٹی سیٹلائٹ میسائل کے تجربات پر پابندی کے فیصلے کا اعلان کر دیا ہے. امریکہ ایسی پابندی کا اعلان کرنے والا پہلا ملک بن چکا ہے. کیملا ہیرس نے روسی اقدام کو لاپرواہ اور غیر ذمہ دار قرار دیتے ہوئے اس پر کڑی تنقید بھی کی ہے. امریکہ خود بھی تقریباً 14 برس قبل اپنے ہی ایک خراب جو جاسوسی سیٹلائٹ تھی اس کو بحری جنگی جہاز سے داغے کے میسائل سے تباہ کر چکا ہے. یہاں سے 14 ایئرز پہلے ہوا تھا, 14 سال پہلے ہوا تھا کہ اس نے اپنے ایک جو بحری جنگی جہاز تھا اس سے ایک میسائل داغا تھا. یہ میسائل خلا میں گیا تھا اور وہاں جو ایک جاسوس سیٹلائٹ موجود تھی جو ناکارہ ہو گئی تھی, خراب ہو گئی تھی, کام نہیں کر رہی تھی, اس میسائل کے ذریعے اس کو تباہ کر دیا گیا تھا. لیکن وہ چونکہ امریکہ نے کیا تھا تو اس پر بہت سارے حلقوں کو, خاص طور پر امریکی جو حق میں, امریکہ کے حق میں جو بات کر رہے ہوتے ہیں ان کو اس پر کوئی خاصا اعتراض نہیں تھا. لیکن اب ظاہر جب روس کوئی ایسی چیز کر رہا ہے تو اس پر تو اعتراض بنتا تھا. اب ہوا یہ ہے کہ امریکہ کی جانب سے اینٹی سیٹلائٹ میسائل تجربات پر پابندی کا جو مقصد ہے اس کو لے کر بہت زیادہ بحث کی جا رہی ہے. مختلف ممالک کے اندر بہت زیادہ یہ خبر جو ہے یہ گردش بھی کر رہی ہے, اس پر بہت زیادہ بحث بھی ہو رہی ہے. تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ ہم بھی اس بارے میں ایک رپورٹ تیار کریں اور آپ سے شیئر کریں. امریکہ نے بڑا قدم اٹھاتے ہوئے خلا میں فوجی کارروائی کے لیے نئے ضابطے بنانے کے مقصد کی خاطر اینٹی سیٹلائٹ میزائل تجربات پر پابندی کا اعلان کر دیا ہے. امریکہ اس طرح کی پابندی کا اعلان کرنے والا پہلا ملک بن گیا. عالمی خبر رساں ادارے نے رپورٹ کیا کہ امریکہ نے دوسرے ملکوں کی طرف سے اینٹی سیٹلائٹ میزائل کے تجربات کرنے پر انہیں شدید تنقید کا نشانہ بنایا. حالانکہ امریکہ خود بھی تقریباً 14 برس قبل اپنے ایک خراب جاسوس سیٹلائٹ کو بحری جنگی جہاز سے داغے گئے میزائل سے تباہ کر چکا ہے. نومبر میں روس نے سوویت دور کے ایک ناکارہ سیٹلائٹ کو تباہ کرنے کے لیے میزائل داغا تھا, جس کے بعد اینٹی سیٹلائٹ میزائلوں کا معاملہ زیادہ ہنگامی بنیادوں پر اٹھایا گیا. امریکہ کی نائب صدر کیملا ہیرس نے کیلیفورنیا میں اسپیس فورس کے اڈے پر امریکی انتظامیہ کے فیصلے کا اعلان کیا.
انہوں نے کہا کہ یہ تجربات خطرناک ہیں اور امریکہ اب یہ تجربات نہیں کرے گا۔ بذائل تجربات سے پیدا ہونے والا ملبہ نہ صرف خلابازوں اور امریکی فوجی مفادات کے لیے خطرہ ہے، بلکہ یہ موسمی معلومات، جی پی ایس سسٹم، ٹیلی ویژن نشریات اور اہم انفراسٹرکچر میں مدد دینے والا کمرشل سیٹلائٹس کے لیے بھی خطرناک ہے۔ کیملا ہیرس کا کہنا تھا کہ خلائی ملبے کا باسکٹ بال کے سائز کا ٹکڑا جو ہزاروں میل فی گھنٹہ کی رفتار سے سفر کرتا ہے ایک سیٹلائٹ کو تباہ کر سکتا ہے، جبکہ ریت کے ذریعے جتنا چھوٹا ٹکڑا بھی شدید نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ امریکی نائب صدر نے خود پر اینٹی سیٹلائٹ میزائل تجربات پر پابندی کے اعلان کے ساتھ ساتھ امید ظاہر کی کہ دیگر ملک بھی اس پر عمل کریں گے۔ رپورٹس کے مطابق اینٹی سیٹلائٹ میزائل تجربے پر پابندی کے اعلان سے قبل گزشتہ سال دسمبر میں کیملا ہیرس نے کہا تھا کہ وائٹ ہاؤس کی قومی سلامتی کونسل کے حکام، پینٹاگون، وزارت خارجہ اور امریکی قومی سلامتی اداروں کے حکام کے ساتھ مل کے قومی سلامتی خلائی اصولوں کے لیے تجاویز تیار کریں گے۔ عالمی خبررساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق بائیڈن انتظامیہ جس قسم کے ہتھیار فائر نہ کرنے کا عہد کر رہی ہے اس کا انحصار انٹرسیپٹر میزائلوں پر ہے جو زمین کی سطح سے خلا میں سینکڑوں میل دور سیٹلائٹ کو نشانہ بناتے ہیں۔ ایک غیر سرکاری گروپ سکیور ورلڈ فاؤنڈیشن کے مطابق 1960 کی دہائی سے امریکہ، چین، بھارت اور روس نے 1 درجن سے زائد اینٹی سیٹلائٹ تجربات کیے جن سے سیٹلائٹ تباہ ہو گئے اور زمین کے مدار میں ملبے کے 6300 سے زائد ٹکڑے بنے۔ خلا کے پائیدار اور پرامن استعمال پر زور دیتے ہوئے اس فاؤنڈیشن نے رپورٹ کیا کہ اس ملبے کے کم از کم 4300 ٹکڑے آج بھی مدار میں ہیں۔ یہ ٹکڑے خلائی سائنس، قومی سلامتی کے مشن اور مستقبل کی خلائی معاشی ترقی کے لیے مستقل خطرات ہیں۔ سکیور ورلڈ فاؤنڈیشن میں پروگرام پلاننگ کے ڈائریکٹر بائیڈن انتظامیہ کے اس فیصلے کو ایک اہم قرار دیا۔ اس سے دوسرے ملکوں پر بھی اس طرح کی کارروائی کرنے کا دباؤ پڑے گا۔ بالکل جی، یہ ایک تشویشناک جو خبر سامنے آئی ہے اس رپورٹ کو دیکھنے کے بعد وہ یہ ہے کہ وہ خلائی سیٹلائٹ جس کو تباہ کیا گیا تھا امریکہ کی جانب سے آج سے 14 سال پہلے، اس کے کچھ ٹکڑے کہا جا رہا ہے کہ ابھی بھی خلا کے اندر موجود ہیں جو کہاں گرتے ہیں، کب گرتے ہیں، اس بارے میں کوئی جانتا نہیں ہے، تو یہ خطرہ تو ہے بہرحال ایک۔ آگے بڑھ جاتے ہیں، بات کر لیتے ہیں ایشیائی ملک شری لنکا کی، جہاں اقتصادی اور مالیاتی بحران کا شکار یہ جو شہری ہیں اس کے وہ بدستور مظاہروں پر ہمیں دکھائی دیتے ہیں کہ آمادہ ہیں، باہر نکلتے ہیں، مظاہرے کرتے ہیں، لیکن ان مظاہرین پر تشدد بھی کیا جاتا ہے جس کی وجہ سے درجنوں مظاہرین کے زخمی ہونے کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ ناظرین، 51 ارب ڈالر کے قرضوں کے سبب ملک دیوالیہ ہو چکا ہے اور اس کے دیوالیہ ہونے کے اعلان کے بعد سے شری لنکا میں ادویات اور خوراک کا شدید بحران بھی پیدا ہو چکا ہے۔ اس ملک کو یعنی شری لنکا کو اپنی تاریخ کے بدترین معاشی بحران اور مظاہرین کی جانب سے حکومت کو مسلسل استعفے کے مطالبے کا سامنا ہے۔ مظاہرین اور سیکورٹی فورسز کے درمیان جھڑپیں بھی ہوتی رہتی ہیں، اس پر پہلے بھی ہم آپ کو رپورٹ کر چکے ہیں، آج بھی بتا رہے ہیں کہ ایندھن کی کمی کے باعث 10 گھنٹے سے زائد یہاں لوڈ شیڈنگ بالکل عام بات ہو چکی ہے۔ شری لنکن حکومت نے بیرون ملک مقیم اپنے شہریوں سے رقم بھیجنے کا مطالبہ بھی کیا تھا تاکہ خوراک اور ایندھن کی رقم کی ادائیگی میں مدد حاصل کی جا سکے، لیکن حکومت نے جو موجودہ معاشی بحران ہے اس پر قابو پانے کے لیے ساتھ ہی ساتھ IMF سے فوری طور پر قرض فراہم کرنے کی بھی درخواست کر رکھی ہے، جو کہا جا رہا ہے کہ اب بہت لیٹ ہو گیا ہے، لیکن جی بہرحال یہ درخواست کر دی گئی ہے۔ کیا مشکلات درپیش ہیں اس وقت شری لنکن عوام کو، کیا درپیش ہیں مشکلات اس وقت شری لنکا کی حکومت کو، اس پر ہمارے پاس ایک رپورٹ موجود ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ سری لنکا میں معاشی بحران اس قدر شدت اختیار کر گیا کہ ملک دیوالیہ ہونے کے بعد عوامی غصہ اب سڑکوں پر نظر آ رہا ہے۔ ملک میں کرفیو نافذ ہے، سیکورٹی فورسز اور مظاہرین میں جھڑپیں ہو رہی ہیں۔ عالمی خبررساں ادارے کے مطابق اقتصادی اور مالیاتی بحران کے شکار ملک میں مظاہرے جاری ہیں۔ کولمبو کے نواحی قصبے میں پولیس کی جانب سے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا استعمال کیا گیا۔ رپورٹس کے مطابق شہری ایندھن اور اشیاء خوردنوش کی قلت کے خلاف احتجاج کر رہے تھے۔ اس واقعے کے بعد عوام میں غم و غصہ مزید بڑھ گیا ہے۔ حکومت نے عوام سے وعدہ کیا ہے کہ وہ پولیس پر مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے ضرورت سے زیادہ طاقت کے استعمال کے الزامات کی شفاف تحقیقات کرائے گی۔
श्रीलंका में खुराक और ईंधन की शदीद किल्लत के साथ साथ रोजाना बिजली की तवील बंदिश की वजह से मुल्क के 22 मिलियन लोगों को कई हफ्तों से तकलीफ देह हालात का सामना करना पड़ रहा है। फ्रांसीसी न्यूज एजेंसी AFP के मुताबिक 1948 में आजादी हासिल करने के बाद श्रीलंका इस वक्त बदतरीन मुआशी बहरान का शिकार है। 2 करोड़ 20 लाख अफराद के मुल्क में लोगों को बिजली की तवील बंदिश के साथ साथ अशिया जरूरिया की कमी का सामना है। श्रीलंका की हुकूमत ने मुआशी बहरान पर काबू पाने के लिए IMF से फौरी तौर पर कर्ज फराहम करने की दरखास्त की है। उधर श्रीलंकन सदर गोताबाया राजपक्षे ने 2 रोज कबल अपने 17 रुकनी नए काबीना से गुफ्तगू करते हुए तस्लीम किया कि उनसे गलतियां हुई, जिनके बायस मुल्क मुआशी बहरान से दो चार हुआ। हुकूमत को कर्जों के बहरान में मदद के लिए बहुत से आलमी मालियाती फंड से रुजू कर लेना चाहिए था और मुल्क की ज़राअत को मुकम्मल तौर पर नामियाती बनाने के लिए कीमियाई खाद पर पाबंदी नहीं लगाना चाहिए थी। श्रीलंका के सदर ने मुल्क के बदतरीन मुआशी बहरान में अपने गलत फैसलों को तस्लीम करते हुए आज़म जाहिर किया है कि वो उनको दुरुस्त करेंगे। श्रीलंका को रवां साल अपने 25 अरब डॉलर के गैर मुल्की कर्जे में से 7 अरब डॉलर अदा करना है, लेकिन मुल्क दिवालिया हो चुका है। श्रीलंका के पास बैरून मुल्क से अशिया जरूरत दरामद करने के लिए गैर मुल्की करेंसी की शदीद कमी है। श्रीलंका के वजीर खजाना अली साबरी का कहना है कि 3 बरसों में 3 अरब डॉलर तक के कर्जे के लिए IMF से बातचीत शुरू करेंगे। मजबूरी तौर पर श्रीलंका को ईंधन और अद्वियात समेत जरूरी अशिया की सप्लाई बहाल करने में मदद के लिए अगले 6 माह में तकरीबन 3 अरब डॉलर की जरूरत है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक भारत श्रीलंका का चीन पर इन्हिसार कम करने के लिए मजीद 2 अरब डॉलर फराहम करने के लिए तैयार है। श्रीलंका ने ईंधन के लिए भारत से मजीद 50 करोड़ डॉलर भी मांगे हैं। चीन के साथ भी श्रीलंका की हुकूमत 1 अरब 50 करोड़ डॉलर के कर्ज और 1 अरब डॉलर तक के सिंडिकेटेड कर्ज के लिए बातचीत कर रही है। अब बरतानिया का रुख कर लेते हैं, जहां बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने पार्टी गेट स्कैंडल पर पार्लियामान में एक बार फिर मुआफ़ी मांग ली है। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा कि उन्होंने जब वबाई लॉकडाउन हुआ था तो उन कवानीन को जानबूझकर नहीं तोड़ा था। उन्हें ऐसा नहीं लगा था कि कोविड स्ट्रेटजी पर एक अहम मीटिंग से कबल जो ये कैबिनेट रूम है उसमें कोई इज्तिमा ज़ाब्ता शिकनी के मुतरादिफ होगा, और वो दिल की गहराइयों से इस मामले पर गैर मशरूत मुआफ़ी मांगते हैं। नाज़रीन, गुज़श्ता हफ्ते हमने देखा था कि बोरिस जॉनसन को जून 2019 में 10 डाउनिंग स्ट्रीट में अपनी सरप्राइज़ बर्थडे पार्टी में शिरकत करने पर 50 पाउंड का जुर्माना भी आयद किया गया था, जिसके साथ ही इक़्तिदार में रहते हुए कानून शिकनी के लिए जुर्माना अदा करने वाले जदीद बरतानिया के वो पहले वज़ीर आज़म बन गए थे। जुर्माना तो उन्हें हुआ था, लेकिन सरजनिश भी बहुत ज़्यादा की गई थी, जबकि पुलिस अभी भी सरकारी इमारतों पर मुनक़िद की गई दीगर पार्टियों से मुतालिक तफ्तीश कर रही है, जिसमें वज़ीर आज़म ने भी शिरकत की थी। इन पर पार्लियामान को गुमराह करने का इल्ज़ाम भी है, क्योंकि वो इस बात पर इसरार करते रहे हैं कि उन्होंने कोई कानून नहीं तोड़ा था और उनका ये रवैया हुकूमत के वज़रा के मुतालिक ज़ाब्ता शिकनी के मुतरादिफ है और इसीलिए उनसे मुस्तफ़ी होने का मुतालबा भी किया जा रहा है। इस तमाम मामले के हवाले से हमने एक पैकेज तैयार किया है, ये रिपोर्ट तैयार की है, क्यों उन्होंने अपने सरप्राइज़ बर्थडे पार्टी में उस वक्त, आज जबकि वो जानते थे कि पार्टीज़ करने पर पाबंदी रखी गई है, ज़्यादा लोग जो हैं वो एक जगह पर इकट्ठे नहीं हो सकते हैं, तो ख़ुद वो वज़ीर आज़म होते हुए बरतानिया की ऐसी हरकत किस तरह से कर सकते हैं, और क्या ये जुर्माना काफ़ी नहीं है? क्यों लोग उनके मुस्तफ़ी होने का अभी भी मुतालबा कर रहे हैं? इन तमाम सवालात के जवाब आपको मिलेंगे इस रिपोर्ट में। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन ने पार्टी गेट स्कैंडल पर एक बार फिर माफी मांग ली। गुज़िश्ता रोज पार्लियामान में होने वाले इजलास के दौरान वज़ीर आज़म ने कहा कि आवाम को वज़ीर आज़म से बेहतर तवक्कुआत रखने का पूरा हक हासिल है और वो दिल की गहराइयों से ईवान से माफी मांगते हैं, लेकिन साथ ही वो इस बात पर मुसर रहे कि उन्होंने वबाई लॉकडाउन के दौरान कवानीन को जानबूझकर नहीं तोड़ा। उन्हें ऐसा नहीं लगा था कि कोविड स्ट्रेटजी पर एक अहम मीटिंग से कबल कैबिनेट रूम में कोई इज्तिमा ज़ाब्ता शिकनी के मुतारादिफ होगा। इससे पहले ही गुज़िश्ता हफ्ते वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने लॉकडाउन के ज़ाब्तों की खिलाफवर्जी करते हुए जून 2019 में एक सालगिरह की तकरीब में शिरकत करने पर 50 पाउंड जुर्माना अदा किया, जिसके साथ ही बोरिस जॉनसन इक़्तिदार में रहते हुए कानून शिकनी के लिए जुर्माना अदा करने वाले जदीद बरतानिया के पहले वज़ीर आज़म बन गए हैं। लेकिन बात यहीं खत्म नहीं हुई। बोरिस जॉनसन को अब भी लॉकडाउन के दौरान दीगर तकरीबात में शिरकत करने पर मुमकिना जुर्माने का सामना है।
उन पर पार्लिमान को गुमराह करने का इल्जाम भी है, क्योंकि वो इस बात पर इसरार करते रहे हैं कि उन्होंने कोई कानून नहीं तोड़ा। उनका ये रवैया हुकूमत के वज़रा के मुतालिक ज़ाब्ता शिकनी के मुतरादिफ है और इसलिए उनसे मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया जा रहा है। मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा करने वालों में उनकी अपनी कंजर्वेटिव पार्टी के बाज़ अराकीन भी शामिल हैं। इन कानून साजों का कहना है कि जब लाखों लोगों को अपने दोस्तों और कुंबा वालों से भी मिलने से रोक दिया गया था, हत्ता के अपने प्यारों के जनाजों में भी शिरकत नहीं कर सकते थे। इस दौरान भी वज़ीर आज़म पार्टियां मुनाकिद करते रहे, लेकिन जॉनसन ने इन मुतालबात को मुस्तरद कर दिया है। आलमी मीडिया के मुताबिक अगर बोरिस जॉनसन पर दोबारा जुर्माना आयद होता है तो उनकी अपनी कंजर्वेटिव पार्टी उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक का मुतालबा जोर पकड़ सकता है। हिज़्ब इख्तिलाफ की लेबर पार्टी ने वज़ीर आज़म की माफी को मजाक करार दे दिया है। पार्टी नुमाइंदगान का कहना है कि वो कोशिश कर रहे हैं कि कानून साज पार्टी गेट स्कैंडल पर बोरिस जॉनसन की मजम्मत करें। बरतानवी हाउस ऑफ कॉमन्स के स्पीकर ने कहा है कि वो ज़रा के ज़ाब्तों को तोड़ने के अमल पर आम तौर पर उनसे इस्तीफे की तवक्को की जाती है। उन्होंने कहा कि लेबर पार्टी पार्लियामेंट को गुमराह करने के इल्जाम में वज़ीर आज़म के खिलाफ तहकीकात करने के मामले पर हर जुमेरात को बहस और वोटिंग कराएगी। अगर अराकीन पार्लिमान इंक्वायरी के लिए वोट देते हैं तो इस्तेकाक कमेटी, जो कि 7 अराकीन पार्लिमान पर मुश्तमिल होगी, वो वज़ीर आज़म पर पाबंदियों की सिफारिश कर सकती है और माफी का मुतालबा कर सकती है। उन्हें मुअत्तल करने समेत हाउस ऑफ कॉमन्स से बेदखल करने का हक रखती है। अवाम भी बोरिस जॉनसन से सख्त नाला हैं। खबरसां एजेंसी AFP के मुताबिक एक कौमी सर्वे में 2/3 लोगों ने जॉनसन के सिलसिले में मनफी राय का इजहार किया है, जो कि उनके सियासी मुस्तकबिल के लिए अच्छी खबर नहीं है। बिल्कुल जी, ये बोरिस जॉनसन के लिए अच्छी खबर नहीं है कि 2/3 से ज़्यादा लोग जो हैं उनके बारे में मनफी राय रखते हैं। बहरहाल रिपोर्ट आपने देखी। आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।